नाज़रीन, बारामूला में एक दिलखराश वाक़या पेश आया। जैसा कि आप तमाम लोग जानते हैं कि एक रिटायर्ड एसएसपी पर जिस वक्त वो अजान देने के लिए जा रहे थे, नमाज पढ़ने के लिए जा रहे थे, उन पर हमला किया गया और उन्हें शहीद किया गया। इसी सिलसिले में हम इस वक्त मौजूद हैं। अपनी पार्टी की वुमेन्स विंग की प्रेसिडेंट दिलशाद शाहीन इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। वो इस हवाले से बात करेंगी और अपना रद्द अमल जाहिर करने की कोशिश करेंगी। उनसे बातचीत करते हैं। पहले तो आपका न्यूज़ इनसाइडर में बहुत बहुत इस्तकबाल है। बताइएगा दिलशाद जी कि क्या लगता है आपको, ये जो हालात इस वक्त बने हुए हैं, या चाहे हम राजौरी की बात करें या हम ये बारामूला वाले वाक़े की बात करें या इससे पहले मसरूर अहमद वानी की बात करें, तो हालात जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा कशीदा होते जा रहे हैं। इनोसेंट्स को टारगेट किया जा रहा है, खासकर पुलिस एहलकारों पर हमले किए जा रहे हैं। तो क्या कहेंगे इस पर? पहले मैं यही कहूँगी कि ये जो इनोसेंट किलिंग्स हो रही हैं बहुत गलत हो रहा है। मासूम लोगों को मारा जा रहा है। यहाँ से बोल रहे हैं कि हालात ठीक है। कहाँ पे हालात ठीक है? एक अजान दे रहा था एक एसएसपी, मासूम, मैं इसको मासूम ही कहूँगी, बेचारे को रिटायर 2012 में हो गया और आज उसकी किलिंग होगी। ये किसने किया ये पता नहीं है। यहाँ से बोल रहे हैं हालात ठीक है। अगर हालात ठीक है, किलिंग्स क्यों हो रही है? अब मसरूर वानी को ले लीजिए आप, वो क्रिकेट खेल रहा था बच्चों के साथ और उसकी बीवी जो प्रेग्नेंट है, अभी बच्चे का मुंह भी नहीं देखा था और उसकी किलिंग हो गई। ये तो मैं कंडम करती हूँ इस चीज़ को। जो पुंछ में वाक़या हो गया, 3 सिविलियंस को आपने उस पर एहतजाज भी किया, आप सरापा एहतजाज थे, आप लोगों को आगे छोड़ा नहीं जा रहा था, लेकिन आपने फिर भी अपने तरीके से बहुत कोशिश की, एहतजाज किया। आपके एहतजाज से क्या ये हुआ, क्या फ़ायदा हुआ आपके एहतजाज करने से? एहतजाज से कोई फ़ायदा नहीं हुआ। एक फ़ायदा तो ये हुआ कि उन्होंने कहा कि हम ये इन्वेस्टिगेट करेंगे मसला क्या है, उसमें प्रोब कर रहे हैं वो, और दूसरा वहाँ से जो ऑफिसर था उसको ट्रांसफ़र किया गया, प्लस कुछ कंपनसेशन दे रहे हैं। लेकिन कंपनसेशन जब इंसान वापस तो नहीं आएगा ना। जो गया, जिसका बेटा गया, जिसका बाप गया, वो जानते हैं दर्द क्या होता है। इनोसेंट किलिंग तो कभी कोई कबूल नहीं करेगा। ये बहुत गलत हुआ। ये जो 3 सिविलियन मारे गए, क्या खता इनकी है? क्यों मारा इनको बेचारों को? और आप प्रॉब करेंगे या किसी को ट्रांसफ़र करेंगे ऑफिसर को, उससे क्या मिलेगा? उससे कुछ नहीं होगा। कम से कम अगर ये दावे हो रहे हैं कि हालात ठीक है, तो फिर ऐसा क्यों हो रहा है? जी बीजेपी के लीडरान जो हैं, बीजेपी की सीनियर लीडरशिप जो है, वो हमेशा ये कहती है कि 3 दफ़ा 370 से पहले जो है हालात यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कशीदा थे, बहुत ख़राब हालात थे। लेकिन दफ़ा 370 हट भी गया और उसको सुप्रीम कोर्ट ने भी हटा दिया। तो ये बताइएगा कि क्या लगता है आपको कि क्या दफ़ा 370 से पहले वाले हालात जो हैं वो अब फिर से वापस आ रहे हैं धीरे धीरे, या ये उसी पटरी पे हालात चल रहे हैं? हालात कहाँ पे ठीक हो गए हैं? आज तो सिविलियन के लिए ज़्यादा हो रही है पहले से। आप देखिए, आप पुलिस ऑफिसरों पे हमले हो रहे हैं। हालात कहाँ पे ठीक है? वो खोखले दावे हैं, वो कोई दावा सही नहीं है। जी तो ये बताइएगा, आपने जैसे कि बफलियाज उस पुंछ पे आपने एहतजाज किया, जब ये जो कल वाक़या पेश आया इस पे आपने एहतजाज क्यों नहीं किया? नहीं, हमने तो क्यों नहीं, हम ट्वीट किया। हमारे प्रेसिडेंट ने उस वक्त ट्वीट कर दिया। ऐसी बात नहीं कि हम तो करते हैं, जहाँ पे भी कुछ ऐसा हो रहा है। हमारी पार्टी शायद पहली पार्टी है जो हर बार निकलती है, कंडेम करती है। कुछ मसले होते हैं, हम बाहर निकलते हैं, तो पहली पार्टी हमारी है। पहले हमें तो निकले, परसों भी। जी ये बताइएगा, आपको हमेशा बी पार्टी कहा जाता है, बीजेपी की बी टीम कहा जाता है, तो इस पर क्या रद्द अमल देंगी आप और इस पर क्या कहेंगी? क्या ये वाकई सच है कि आप बी टीम है, या फिर ये इसमें कोई हकीकत, ये हकीकत से दूर बात है? ये ए टीम वाले बोलते हैं हमें कि हम बी टीम है। जो खुद ए टीम है, जो कल तक उनके साथ है, जो आज भी उनके साथ छुप छुप मिलते हैं, वो बोलेंगे ही हमें। बेसिकली वो हमारी मशहूरियत, हमारी जो पार्टी दिन ब दिन तरक्की कर रही है, हमारी पार्टी आगे जा रही है, ये जेलसी है और कुछ भी नहीं है। अच्छा, आप इसको जेलसी कहेंगी? जो कहेंगे जी और दूसरी एक बात जो अपनी पार्टी के बारे में कहा जाता है कि ये जो है, ये नई नई पार्टी बनी है, नई नई उभर के आई है, इनको इतना जल्दी इतना सब कुछ कैसे मिल गया? तो ये सब कुछ आप इसको कैसे देखती हैं, क्योंकि बाकी पार्टियों का ये कहना है? ये अल्लाह ताला का करम हम पे है और हमारी मेहनत है। हम मेहनत कर रहे हैं और इंशाल्लाह आगे बढ़ती जाएगी। और इंशाल्लाह आगे देखते जाइए आप,
ہم کہاں پہنچیں گے. جی آپ نے احتجاج کیا بفلیاز والے واقعے پر، آپ نے احتجاج کیا جو سویلین کلنگس ہوئی تھی 3 سویلنگ، اس پہ سویلین کی کلنگ ہوئی، اس پہ ہوم منسٹر کی طرف سے، ہوم منسٹر کی جانب سے جو ہے انکوائری کا حکم دے دیا گیا، 72 گھنٹے کے اندر اندر جو ہے انکوائری ہونی چاہیے، اور جو بھی گلٹی پایا جائے گا، بی جے پی کے لیڈران کا یہ کہنا ہے کہ جو بھی گلٹی پایا جائے گا، چاہے وہ پولیس آفیسر ہو، چاہے وہ آرمی سے ہو، چاہے وہ کوئی بھی ہو، سپاہی ہو، کوئی بھی اہلکار ہو، کوئی بڑا آفیشل بھی ہو، تو اس کے خلاف بھی کارروائی کی جائے گی. تو آپ اس حوالے سے کیا کہیں گی؟ کیا پہلے ہم اس کے لیے ہوم منسٹر کا شکریہ ادا کریں گے کہ انہوں نے یہ انکوائری بٹھا دی ہے، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو بھی اس میں ملوث ہو ان کو کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے. جی اچھا، لاسٹ پہ اب میں آپ سے ذاتی سوال کرنا چاہوں گی. آپ کا سیاست میں آنے کا شوق کیسے ہوا، اور آپ نے کیسے مطلب سیاست کو ہی چنا، اور آپ ریپرزینٹ کرتی ہیں خواتین کو، خواتین کے کیا کچھ مسائل جو ہیں وہ آپ کے پاس آتے ہیں؟ سیاست کا کوئی شوق نہیں تھا، لیکن اپنی پارٹی کی اور ہمارے جو پریزیڈنٹ ہیں الطاف صاحب کی سچائی دیکھ کے پالیٹکس میں آنے کا شوق ہوا. ادروائز پالیٹکس میں آنے کا کوئی شوق نہیں تھا مجھے. اور یہاں کی جو پرانی سیاسی پارٹیاں تھیں انہوں نے کبھی لیڈیز کو بننے کا موقع نہیں دیا. اس پارٹی کا یہ ہے کہ انشاءاللہ ہم چاہتے ہیں کہ لیڈیز آگے آ جائیں، لیڈیوں کو موقع ملے کام کرنے کا، سیاست کرنے کا، ہر فیلڈ میں آگے جانے کا. اور آپ دیکھیے ہماری پارٹی جو لانچ ہوگی وہ ہوگی 8 مارچ کو. یہ وومنز ڈے ہوتا ہے، تو ہم چاہتے ہیں، ہمارا یہی کال ہے، انشاءاللہ ہم کریں گے بھی. لیڈیز کے لیے ہم ایک پلیٹ فارم بنا رہے ہیں، لیڈیز کو آگے بڑھنے کا موقع یہی پارٹی دے گی. اور میں ریکویسٹ کرتی ہوں لیڈیز سے کہ آپ آ جائیے، سیاست میں آ جائیے، ہمارے ساتھ جوائن کر لیجیے، انشاءاللہ آپ کا فیوچر بہت برائٹ رہے گا. جی وہی خواتین کے لیے آپ کیا کچھ مسائل آپ کے پاس آتے ہیں خواتین کے، اور کیا کچھ مسائل آپ دیکھتی ہیں، وہ تھوڑا سا تفصیل سے بتائیے گا. لیڈیز ہمارے پاس مسائل لے کر آتے ہیں، دیکھیے آلموسٹ آج کل یہی ہے. میں پہلے چھوٹی بچوں کی بات کروں گی. بے روزگاری ہے. پہلے یہی ہے کہ میں چاہتی ہوں کہ اگر لڑکیاں بے روزگاری، کل دیکھیے کل یہ یہاں پہ ایگزیبیشن لگا ہوا تھا رلون میلون، کل ملا، مطلب میں بہت خوش ہو گئی کہ لیڈیز ہر فیلڈ میں آگے جا رہی ہیں، اپنا بزنس کرتی ہیں، ڈپینڈنٹ کسی پہ نہیں ہیں. اگر اس میں بھی آ جائیں گے کل کو وہ اپنے محلے کو، اپنے علاقے میں کام کر سکتی ہیں، ان لیڈیز کی بھلائی کے لیے کام کر سکتی ہیں. لیڈیز کی بڑی پرابلمس ہیں. اب دیکھیں ڈومیسٹک وائلنس کتنا ہو رہا ہے آج کل. اگر لیڈیز پڑھی لکھی ہوں، آگے آ جائیں، ہمارے مطلب ساتھ کام کری یا کسی بھی فیلڈ میں جائیں، تو یہ ان کو ایک پلیٹ فارم مل رہا ہے اس وقت ہماری پارٹی میں. میں چاہتی ہوں کہ لیڈیز آ جائیں، کام کرے اور اپنے علاقے میں کام کرے، اپنے لیے ایک مطلب ان کے لیے ایک ایسا پلیٹ فارم بن رہا ہے انشاءاللہ ہماری پارٹی میں کہ ہم ان کو ہر فیلڈ میں آگے بڑھا دیں گے. جی بھارتیہ جنتا پارٹی کی جانب سے کہا جاتا ہے کہ بہت زیادہ یوتھ کو یہاں پہ نوکریاں ملی، یعنی کہ بے روزگاری ختم ہوئی. ہم اسکیمز کی بات کرتے ہیں، کافی سارے اسکیمز جو ہیں وہ ہمیں دیکھنے کو ملے اسی دوران میں، مطلب یہ جو دورانیہ گزرا ہے پیچھے، تو اس میں ہمیں کافی زیادہ اسکیمز دیکھنے کو ملے، چاہے وہ فائر سروس کا ہو یا پھر FAA کا ہو. ٹھیک ہے، ایسے ہی آپ کو میں بتاتی چلوں کہ کل ہی ایک اسکیم جو کیوریٹو سروے کمپنی کا اسکیم، اتنا بڑا اسکیم سامنے آیا، وہ آپ کو کیا لگتا ہے، کیا اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ یوتھ جو ہے وہ بے روزگار ہو رہی ہے، اس وجہ سے وہ شارٹ کٹس ڈھونڈ رہے ہیں، اس لیے اپنے پیسے انہوں نے اتنے زیادہ انویسٹ کرنے کے بعد وہ بیچارے جو ہے کہیں کے نہیں رہے؟ دیکھیے جب انسان ہر طرح سے مایوس ہو جاتا ہے، پھر وہ تنکے کا سہارا لیتا ہے. یہ بے روزگاری جو ہے انہوں نے فرسٹریٹ کر کے رکھ دیا ہمارے یوتھ کو، چاہے لڑکیاں ہوں لڑکے ہوں. اب وہ چاہتے ہیں شارٹ کٹ. اس شارٹ کٹ میں بیچارے مارے جاتے ہیں، کبھی فائر اسکیم، کبھی FF کا، کبھی اس چیز کا، کبھی اس چیز کا. اور یہ سب اسی فرسٹریشن میں ہو رہا ہے کہ بے روزگاری بہت بڑھ رہی ہے یہاں پہ. یہ دعوے کہاں بتائیے مجھے، کہاں پہ کون سا روزگار ملا، کہاں پہ آپ دیکھیے ریکروٹمنٹ ہو رہی ہے، اگر ہو بھی رہی ہے لیکن سکیمز ان میں ہو رہے ہیں. تو یہ پرابلم ایسی بڑھ گئی یہاں پہ کہ سب ہر ایک بچہ بچی ہو، لڑکا ہو لڑکی ہو، فرسٹریٹ ہو گئے ہیں اس وقت. جی فائر اینڈ ایمرجنسی سروس کے جو کینڈیڈیٹس ہیں جو لگاتار احتجاج کر رہے ہیں، جموں میں وہ بیچارے بند بھی تھے کئی دنوں تک، ان کو اریسٹ کیا جاتا ہے. تو ان فائر اینڈ ایمرجنسی سروس کے جو کینڈیڈیٹس ہیں جن کے ساتھ اتنا بڑا اسکیم ہے، جن کو کہا گیا کہ 1 مہینے کے اندر رپورٹ جو ہے وہ آپ کو مل جائے گی، ان کے حوالے سے آپ نے کبھی بات کی؟ ہم نے کئی بار یہ بات کی، جمعہ میں ہم نے احتجاج بھی اس بارے میں کیا، لیکن 1 مہینہ تو ابھی آ ہی نہیں رہا ہے. انہوں نے کہا تھا 1 مہینے میں سب کچھ آؤٹ ہو جائے گا، لیکن ابھی تک کچھ نہیں آیا اس بار. میں آج پھر سے ریکویسٹ کرتی ہوں گورنمنٹ کو کہ اس میں دیکھیے، اس پہ تحقیقات ہونی چاہیے کہ یہ کیوں ہوا، کیسے ہوا، اگر ہوا تو مسئلہ کیا ہے، اس میں کس نے کیا ہے یہ. جی
दिलशाद जी, उसमें एक और बात सामने निकल कर आ रही है। बताया जा रहा है कि रिकॉर्ड्स ही मौजूद नहीं है। मतलब फायर एंड इमरजेंसी सर्विस के जो डिपार्टमेंट है उसमें रिकॉर्ड्स ही मौजूद नहीं है। वहाँ पे रिकॉर्ड्स ही नहीं है जिन रिकॉर्ड्स की बेसिस पे ये पता लगाया जा सके कि आया स्कैम हुआ था या नहीं। अगर रिकॉर्ड्स अवेलेबल ही नहीं है तो फिर स्कैम को कैसे पता चलाया जाएगा, कि कैसे पता, रिपोर्ट कैसे सबमिट होगी? तो ये क्या आपको लगता है लारा दिया जा रहा है? देखिए, जब रिकॉर्ड ही गायब किया गया दैट मीन्स स्कैम तो है, दैट मीन्स फ्रॉड तो हो गया है। रिकॉर्ड गायब किया किसने? डिपार्टमेंट में हुआ ना गायब, बाहर से कोई आया नहीं। अब अगर रिकॉर्ड गायब हुआ, रिकॉर्ड किसके पास था, गायब क्यों हुआ, उनको पनिश क्यों नहीं किया अभी तक जिनके पास रिकॉर्ड था? ये तो हम चाहते हैं कि गिल्टी जो है उनको लाए सामने, किसने किया है, किसने इनका रोजगार छीना हुआ है। ये तो बहुत गलत बात हो गई है। इस हवाले से आप क्या मैसेज देना चाहेंगी इस हवाले, क्योंकि फायर एंड इमरजेंसी के जो कैंडिडेट्स हैं वो अक्सर मैसेज करते रहते हैं, अक्सर अपना जो ये है बयान करते रहते हैं, दुखड़ा रोना, अब बेचारे कब से रो रहे हैं, उनके लिए क्या मैसेज देना चाहेंगी आला ओहदेदारों को? मैं एलजी साहब से खास कर रिक्वेस्ट करूंगी कि इसमें कुछ ऐसी इंक्वायरी की जाए जो इसमें कल्प्रिट हो, जिन्होंने किया हो उनको पनिश किया जाए, उनको नौकरी से निकाल दिया जाए, क्योंकि उन्होंने किसी का फ्यूचर खराब कर दिया है। मैं यही मतलब मेरा यही ख्याल है कि डिपार्टमेंट में ही कुछ गलत हो गया है, डिपार्टमेंट की ही प्रॉब्लम है ये। जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका बात करने के लिए। नाज़रीन, ये थे हमारे साथ वुमेन्स विंग की, अपनी पार्टी की वुमेन्स विंग की सदर दिलशाद शाहीन, जो हमसे बात कर रही थी और इन्होंने अपने पूरे ख्यालात का इजहार किया और आप तक अपनी पूरी बात पहुंचाई। आप देख रहे हैं न्यूज़ इनसाइडर। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।